बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल-इनाम की आयत नंबर 95, 96 और 97 का इंशाल्लाह तर्जुमा तफसीर बयान करूंगी। इनकी तफसीर के लिहाज से, इन आयत की तफसीर के लिहाज से ये टॉपिक पहले बहुत दफ़ा गुजर चुका है, इसलिए कुछ चंद एक हदीसें ही मैं आपके साथ बयान करूंगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाहा फालिकुल हब्बि वन नवा युखरिजुल हय्य मिनल मय्यिति व मुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य ज़ालिकुम अल्लाहु फअन्ना तुअफ़कून फ़ालिकुल इस्बाहि व जअलल लैला सकना वश्शम्सा वल कमरा हुस्बाना ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम व हुवल्लज़ी जअल लकुमुन नुजूमा लितहतदू बिहा फ़ी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर क़द फ़स्सलनल आयाति लिक़ौमिन यअलमून। तर्जुमा है, बेशक अल्लाह ताला ही फाड़ने वाला है दाने और गुठली को, निकालता है जिंदा को मुर्दे से और निकालने वाला है मुर्दा को जिंदा से। ये है अल्लाह, बस तुम बहके कहाँ चले जा रहे हो। वो निकालने वाला है सुबह को रात की तारीकी से और बनाया है उसने रात को आराम के लिए और बनाया है सूरज और चांद को हिसाब के लिए। ये अंदाज़ा है मुकर्रर किया हुआ सबसे ज़बरदस्त और सब कुछ जानने वाले का। और वही है जिसने बनाया है तुम्हारे लिए सितारों को ताकि सीधी राह मालूम कर सको उनसे खुश्की और समुंदर के अंधेरों में। बेशक हमने खोल कर बयान कर दिए हैं दलाइल उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। बेशक आयत करीमा के लिहाज से ही देख लीजिए, सब कुछ क्लियर है कि गुठली को दाने से, यानी कि एक बीज होता है, बीजों से ये सारी फसलें वगैरह बनती हैं जो हम लोग खा रहे होते हैं, जो आज तक हम लोग खा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ है, यानी कि मुर्दा को निकालना जिंदा से। इससे आप मुर्गी ले लीजिए, मुर्गी और अंडा के अंडा निकलता है, फिर उससे ही वो चूज़ा निकलता है, चूज़ा बनता है, मतलब फिर वो बड़ी मुर्गी बन जाती है जिसे हम खाते हैं। इसी तरह माँ के पेट के अंदर, वो मैं आपके साथ पहले बहुत सारी सूरतों में कर चुकी हूँ, उसकी अब आई थिंक ज़रूरत नहीं है। बेजान चीज़ अंडा है और जानदार मुर्गी इसे पैदा करती है, और इसके बरक्स मुर्गी से अंडा भी निकलता है। वो अंडा मुर्दा होता है, जाहिर सी बात है, वो फिर गर्म किया जाता है उसको वगैरह वगैरह, वो सारे के सारे होते हैं। और कभी मुर्गी बैठती भी है अंडों पर। ये सारी जो है वो है सिचुएशन है। ज़ालिकुम अल्लाहु अन्ना तुफकून, इन सब चीज़ों का फ़ाइल अल्लाह ताला है जो यकता है और उसका कोई शरीक नहीं। तो फिर उसकी कुदरत के करिश्मे देखने के बावजूद तुम किधर बहके फिर रहे हो? क्यों हक से रुगर्दाने करके बातिल के साथ चिमटे हुए हो और गैर खुदा की पूजा करते हो? क्यों अल्लाह के आगे, अल्लाह के साथ किसी और को पुकारते हो? इसका हवाला कुरान करीम की बेशुमार आयात में है। अल्लाह ताला ने इन तमाम मुख्तलिफ मुतज़ाद चीज़ों को पैदा करने पर अपनी कुदरत की एजाज आफरीनियों का जिक्र किया है, जो चीज़ें उसके कमाल और कुदरत और अजमत पर दलालत करती हैं। और ये बयान फरमाया है कि वो सुबह को फाड़ने वाला है। सबसे बड़ी निशानी तो है ही यही, रोज़ाना सूरज निकलता है अपने मुकर्रर टाइम पर, रोज़ाना वो अपने मुकर्रर टाइम पर ही गुरूब होता है। ज़रा इनमें वो कोताही ये लोग नहीं भरते, यानी कि ये अल्लाह ताला की मखलूक है ना, ये सूरज चाँद वगैरह, ये अल्लाह ताला के मातहत है और अल्लाह ताला के अहकामात पर ये गर्दिश कर रहे हैं और हमारे लिए बाइस नफ़ा है। इसका हवाला कुरान करीम में बेशुमार सूरतों में मौजूद है। हज़रत सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी ने आपसे कसरत शब बेदारी का शिकवा किया, तो आपने फरमाया कि अल्लाह ताला ने सिवाय सुहेब के सब के लिए रात को पुरसुकून बना दिया है। और हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ये कैफियत थी कि जब इन्हें जन्नत याद आती तो उसको हासिल करने के शौक में रात भर बेदार रहते, इबादत करते, और जब दोज़ख याद आ जाती तो खौफ से नींद ही उड़ जाती, तो फिर भी इबादत करते थे। ये है। इसी तरह फरमाया, सूरज और चांद दोनों अपने अपने मुकर्रर मेदार में तैर रहे हैं कि एक से नहीं हो सकता, जैसे कि सूरत यासीन की आयत नंबर 40 नंबर आयत में है, लशम्सु यंबगी लहा अन तुद्रिकुल कमरा वलल लैलु साबिकुन नहार व कुल्लुन फी फलकिन यस्बहून, कि ना तो सूरज से ही हो सकता है कि वो अपने मेदार से हट के चांद से पहले आ निकले,
اور نہ چاند ہی ایسا کر سکتا ہے، اور یہ سارے کے سارے اپنے اپنے مدار میں مقررہ وہ راستوں پر تیر رہے ہیں، یعنی یہ لوگ کبھی اس کے علاوہ یہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے۔ سورج چاند ستارے یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے اتنے پابند ہیں، تو پھر انسان کیوں کر شرک کرنے لگتا ہے؟ سورت یاسین کی ہی 37 اور 38 نمبر آیت میں ہے وَآيَةٌ لَهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارِ فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ، یعنی اور دوسری نشانی ان کے لیے رات ہے، ہم اتار لیتے ہیں اس سے دن کو، یک لخت وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں، اور یہ سورج ہے جو چلتا رہتا ہے اپنے ٹھکانے کی طرف، یہ اندازہ مقرر کیا ہوا ہے اس عزیز اور علیم اللہ کا۔ اور جب یعنی کہ قرآن کریم میں بے شمار ان چیزوں کے بے شمار آیتیں ہیں ان چیزوں کی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ 3 چیزوں کے سوا ستاروں سے جس نے کوئی اور امید رکھی وہ نافرمان ہے، وہ کافر ہے، وہ اضطراب پرداز ہے۔ وہ 3 اقسام یہ ہیں، نمبر 1 آسمان، یہ آسمان کے لیے باعث زینت ہے۔ نمبر 2 یہ شیاطین کو مار بھگانے کا آلہ ہے۔ نمبر 3 بحر و بر کی تاریکیوں میں راہ دکھانے کا ذریعہ ہے۔ جی ہاں، سمندر میں بھی، اور اس کے علاوہ وہاں جہاز میں جب ہم لوگ سفر کر رہے ہوتے ہیں وہاں پر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سمندر کے نیچے آگ ہے، اور اس آگ کے، خیر اس کا تذکرہ میں اس کے مقررہ ٹائم پر ہی کروں گی انشاءاللہ تعالی۔ آیتوں کے لحاظ سے اس کی تفسیر کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ ستاروں سے 3 چیزوں کے علاوہ کوئی اور چیز وابستہ کرنے والا کون ہے؟ آج کی ویڈیو میں جو ہے وہ یہ چیزیں مین پوائنٹ رکھتی ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ جب یہ سارا کچھ اکیلے کرنے والا ہے تو اللہ تعالیٰ کے آگے کوئی کیسے اس کا وہ ٹال سکتا ہے حکم کو؟ کیا اللہ تعالیٰ نے جو کرنے کا ارادہ کر لیا ہو اس کو کوئی ٹال سکتا ہے؟ کیا اس کے بارے میں کوئی سفارش کر سکتا ہے؟ چاہے ہمارے نصیب میں نفع لکھا ہو، نقصان لکھا ہو، جو بھی ہو، جیسا بھی ہو، کیا اس کو کوئی دور بھگانے والا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ اس کے کاموں میں رکاوٹ نہیں ہوتی، رکاوٹ نہیں کی جا سکتی، اور نہ کوئی چیز حائل ہو سکتی ہے۔ جو کچھ اللہ کرنا چاہے اس کے درمیان میں کوئی چیز آ جائے یا اللہ تعالیٰ اس کا ارادہ ترک کر دے۔ ہاں ادروائز آپ کی مصیبتیں وغیرہ ٹال سکتا ہے صدقہ، لیکن اگر ہم لوگ صدقہ کرتے ہیں، صدقہ ہم لوگ اس چیز سے کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس گناہ سے معاف فرما دے گا، اس آزمائش سے، اس پریشانی سے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک ہمیں خلاصی دے دے گا۔ تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمارا خلوص ہوتا ہے، وہ ہماری عبادت ہوتی ہے، یعنی کہ ہم جو صدقہ کرتے ہیں، صرف صدقہ ہی ٹال سکتا ہے مصیبتوں کو اور ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی کسی بندے کی کوئی وہ نہیں کر سکتی، کسی کا کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا کہ کوئی ہماری سفارش کر دے گا یا کوئی ہمارے لیے دعا کرے گا، ایسا بالکل نہیں ہوتا۔ ایسی دعائیں صرف ماں باپ کر سکتے ہیں بس۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاری کی نیت سے شیئر کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔